अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ N2O5 यानी कि डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। थर्मल का मतलब यह है कि ये रिएक्शन इन द प्रेजेंस ऑफ हीट में होगा, डिकम्पोजिशन होगी डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड की। तो इसमें हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं जो हमने थर्मल डिकम्पोजिशन में करने हैं। पहले हम उन स्टेप्स को देख लेते हैं, फिर उन स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम क्या करेंगे, थर्मल डिकम्पोजिशन करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो फर्स्ट स्टेप है, हमने क्या करना होता है, सबसे पहले कोई भी डिकम्पोजिशन करनी है तो उसमें हमने उसका जर्नल रिएक्शन लिखना होता है। जर्नल रिएक्शन लिखने के बाद हमने लिखना होता है उसका रेट एक्सप्रेशन लिखना होता है। रेट एक्सप्रेशन लिखने के बाद हमने उसका मैकेनिज़्म लिखना होता है। मैकेनिज़्म के बाद हमने फिर जो हमारे पास इक्वेशन मैकेनिज़्म को यूज़ करते हुए हमने रेट ऑफ फॉर्मेशन फाइंड करनी है और रेट ऑफ डिकम्पोजिशन फाइंड करनी है। तो स्टेप 4 पे हमारे पास जो आएगा वो आएगा रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ N2O5। इसकी रेट ऑफ डिकम्पोजिशन फाइंड करनी है। उसके बाद हमने स्टेप 5 हमारे पास क्या आएगा, स्टेप 5 इसमें हमने क्या करनी होगी, रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ NO की फाइंड करनी होगी। स्टेप 6 में हमारे पास आएगा रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ NO3 हमने करनी है। NO3 की फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हमने क्या लिखना है, जर्नल रिएक्शन। तो ये हमारे पास 6 स्टेप्स हैं, 6 मेन स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए हमने थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड की करनी है। तो स्टेप 1 में हमारे पास क्या था, जनरल रिएक्शन। तो जनरल रिएक्शन लिख लेते हैं। हमारे पास डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड है जिसके हम 2 मॉलिक्यूल को यूज़ कर रहे हैं। ये कन्वर्ट हो रहे हैं 4 नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में, 4 डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड। इन 2 मॉलिक्यूल ऑफ डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड कन्वर्ट हो रहे हैं 4 मॉलिक्यूल ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में और ऑक्सीजन में। ये हमारे पास इसका हो गया जनरल रिएक्शन। अब अगर हम इसका रेट एक्सप्रेशन लिखें तो रेट एक्सप्रेशन हम क्या लिखेंगे, रेट एक्सप्रेशन जो है द रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ N2O5 का लिखेंगे तो हमारे पास हमेशा रिएक्टेंट आता है ना, तो रिएक्टेंट है यहाँ हमारे पास क्या है, N2O5 है। तो ये आ गया। और ये हमारे पास एक्सप्रेशन जो है ये अनयूजुअल है, तो इसी वजह से हम इसका मैकेनिज़्म करेंगे। तो मैकेनिज़्म की हम हेडिंग ले लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास मैकेनिज़्म हम कैसे करेंगे, हमारे पास डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड से ही मैकेनिज़्म स्टार्ट होगा। डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड जो है ये कन्वर्ट होगा NO2 और NO3 में। अब ये NO2 और NO3 को आपने यहाँ पे लिख देना है, रिएक्टेंट में एक बार और लिख देना है NO2 प्लस NO3। ठीक है, जब ये NO2 और NO3 बनेंगे दोबारा यही एक्सप्रेशन आ जाएगा N2O5। ठीक है, इसमें क्या हुआ है, डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड पहले NO2 और NO3 में कन्वर्ट हुई है, फिर NO2 और NO3 जो है वो रिएक्टेंट हुए हैं और ये N2O5 जो है प्रोडक्ट बन गया है। अब NO2 और NO3 कन्वर्ट होंगे तो हमारे पास एक और सिचुएशन बन सकती है, वो क्या है कि हमारे पास NO बन जाए, NO2 बन जाए और साथ ऑक्सीजन बन जाए। अब ये NO जो है ये हमारे पास रिएक्टेंट में आएगा और डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड में आएगा, तो ये कन्वर्ट हो जाएंगे हमारे पास 3NO2 में। यहाँ पे नाइट्रोजन कितने हैं, 2, यहाँ पे 1, तो 3 हो गए। और ऑक्सीजन कितने हैं, 5 और ये 1 और ये 6, 2 × 3 6 हो रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसके रेट जो हैं इस इक्वेशन के लिए हम क्या लेते हैं, K1 है, इस इक्वेशन के लिए K2, रेट कांस्टेंट K3, रेट कांस्टेंट K4। ये हमारे पास रेट कांस्टेंट K1, K2, K3 आ गया है। अब हमने हमारे पास स्टेप 3 के मुताबिक हमने क्या करना है, मैकेनिज़्म भी हो गया। स्टेप 4 के मुताबिक हमने रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड को फाइंड करनी है।
تو ریٹ آف ڈیکمپوزیشن کو پہلے ہم فائنڈ کر لیں. تو اگر میکانزم میں دیکھیں تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس سائڈ والی لیفٹ سائڈ والی ساری چیزیں ہمارے پاس کیا ہو رہی ہیں, ڈیکمپوز ہو رہی ہیں, اور رائٹ سائڈ والی ہمارے پاس چیزیں ہیں جو وہ بن رہی ہیں. تو یہ چیزیں ہمارے پاس ڈیکمپوز ہو رہی ہیں اور یہ ہمارے پاس فارمیشن ہو رہی ہے, یعنی کہ پروڈکٹ بن رہی ہے. یہ چیزیں ڈیکمپوز ہو رہی ہیں اور وہ بن رہی ہیں. تو اب ہم نے ریٹ آف ڈیکمپوزیشن کس کی فائنڈ کرنی ہے, ڈائی نائٹروجن پینٹ آکسائڈ کی. ریٹ آف ڈیکمپوزیشن آف ڈائی نائٹروجن پینٹ آکسائڈ. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا پینٹا آکسائڈ کی کس کے ایکول آ جائے گا, تو یہ ہم دیکھتے ہیں. تو اب جہاں جہاں ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ ہے اس کے مطابق دیکھنا ہے. تو ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ دیکھیں میکانزم میں کہاں کہاں ہے. ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ ایک یہ ہے, ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے, ٹھیک ہے. تو اب ریٹ ایکسپریشن لکھنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے یہ K1 K2 K3 جو لکھی ہے. اب ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ ہے نا, تو آپ نے کیا کرنا ہے, پہلے دیکھنا ہے ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ کس میں ہے, اس ایکویشن میں ہے جیسے. تو اس میں ہم نے K1 کو پہلے لکھنا ہے. تو ہم کر رہے ہیں ڈیکمپوزیشن. تو یہاں پہ دیکھیں یہ ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, ڈیکمپوز ہی ہو رہا ہے. تو اس لیے اس کے ساتھ کوئی سائن نہیں آئے گا, وہی رہے گا, ٹھیک ہے. اور ڈیکمپوز ہو رہا ہے تو یہاں پہ ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ لکھا ہوا ہے, تو یہ آ جائے گا. اب ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ یہاں پہ لیفٹ سائڈ پہ ہے, ٹھیک ہے, لیفٹ سائڈ پہ ہے. تو یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے کہ فارمیشن ہو رہی ہے کہ, تو یہ اپوزٹ ہو گیا ہے, تو اس لیے یہاں پہ نیگیٹو سائن آئے گا. اور یہاں پہ کون سی ہے, ریٹ کانسٹنٹ کیا ہے, K2 آئے گا. اور جب بھی ہم نے K2 لکھنا ہے تو ہم کیا لکھتے ہیں, ریئیکٹنٹس کو ہمیشہ لکھتے ہیں نا ریٹ میں. تو ریئیکٹنٹس ہمارے پاس یہاں پہ کون سے ہیں, NO2 اور NO3. اور اب ہمارے پاس ڈائی نائٹروجن پینٹا آکسائڈ یہاں پہ آیا ہوا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں یہ پازیٹیو ہی ہے, ڈیکمپوز ہی ہو رہا ہے, تو پازیٹیو K4 آئے گا. اور یہاں پہ یہ ہمارے پاس سارے ریئیکٹنٹس آ جائیں گے, کیونکہ ریٹ ایکسپریشن میں ہم کیا لکھتے ہیں, ریئیکٹنٹس کو ہی لکھتے ہیں نا. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گی ایکویشن نمبر 1. یہ ایکویشن نمبر 1 آ گئی ہے. اب ہم ریٹ آف فارمیشن آف NO کو فائنڈ کریں گے. ریٹ آف فارمیشن آف NO کا ریٹ آف فارمیشن کو فائنڈ کریں گے. سیم ایکسپریشن ہوگا, ہم نے میکانزم کو یوز کرتے ہوئے ریٹ آف فارمیشن کو فائنڈ کرنا ہے, اور وہ دیکھیں کیسے کرنا ہے. NO کی اب فارمیشن ہم نے دیکھنی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس تھا میکانزم. تو یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس NO کہاں کہاں بن رہا ہے. NO ہمارے پاس صرف یہاں بن رہا ہے, اور یہاں پہ NO پہلے دیکھنا ہے. سب سے پہلا سٹیپ آپ کا یہی ہونا ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے میکانزم میں کہ NO کہاں کہاں ہے, کون کون سے ریئیکشن میں NO ہے. تو ایک اس ریئیکشن میں ہے اور ایک اس ریئیکشن میں, ٹھیک ہے. پھر ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے پہلے کانسٹنٹ لکھنا ہوتا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں K3 ہے, تو ہم پہلے K3 کانسٹنٹ لکھ لیتے ہیں. تو K3 ہمارے پاس آ گیا. اس کے بعد ہم نے لکھنا ہوتا ہے ریئیکٹنٹس. تو ہمارے پاس ریئیکٹنٹس یہ ہیں. تو یہاں پہ K3 کے پاس ساتھ ہمارے پاس ریئیکٹنٹس آ جائیں گے NO2 اور NO3 ہمارے پاس ریئیکٹنٹ آ جائیں گے. اس کے بعد ہم نے دیکھنا ہوتا ہے, اگلا ایکسپریشن لکھنا ہوتا ہے کہ NO اور کہاں پہ آیا تھا, تو وہ اس ریئیکشن میں آیا تھا. تو یہاں پہ تو ڈیکمپوزیشن ہو رہی ہے, جبکہ ہم تو ریٹ آف فارمیشن کر رہے ہیں NO کی. تو یہاں پہ اپوزٹ ہو گیا, تو اس لیے یہاں پہ کیا آ جائے گا, نیگیٹو سائن آ جائے گا. اور یہاں پہ K4 میں ہے یہ ایکسپریشن, تو یہ ریئیکٹنٹس آ جائیں گے NO اور N2O5 آ جائے گا, ٹھیک ہے. اب یہ ہمارے پاس آ گیا. اب NO اور NO2 اور NO3 اس کی کنسنٹریشن ہم ایکسپیریمنٹلی میئر نہیں کر سکتے. اس وجہ سے ہم یہاں پہ اسٹیڈی اسٹیٹ آف اپروکسیمیشن اپلائی کریں گے. اسٹیڈی اسٹیٹ آف اپروکسیمیشن یہ کیا ہوتی ہے, یہ بھی آپ کو بتاتی ہوں. اپروکسیمیشن آئے گی. تو اسٹیڈی اسٹیٹ آف اپروکسیمیشن کیا کرتی ہے
کہ یہ جو ریٹ ہے اس کو 0 کر دیتی ہے. ریٹ کس کے ایکول آ جائے گا؟ 0 کے ایکول آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو اب ہمارے پاس جو ریٹ آف NO کا تھا وہ کس کے ایکول تھا؟ اس کے ایکول تھا. تو یہاں پہ ہم اس کی پوری ویلیو کو لکھ لیں گے. تو وہ ہمارے پاس تھی K3 NO2 NO3 مائنس K4 NO N2O5 از ایکول ٹو 0. تو یہ ویلیو یہاں پہ نیگیٹو ہے, ادھر جا کے کیا ہو جائے گی؟ پازیٹیو ہو جائے گی. NO2 NO3 از ایکول ٹو K4 NO N2O5. تو یہاں سے ہم NO کی فارمیشن کو فائنڈ کر رہے ہیں, تو NO کی ویلیو کو نکال لیں گے. تو NO صرف اس سائڈ پہ رہ جائے گا, باقی ساری ویلیو یہ دیکھیں NO ادھر رہ گیا نا, تو باقی یہ والی ویلیو ادھر ملٹیپلائی ہو رہی ہیں, ادھر جا کے کیا ہو جائیں گی؟ ڈیوائڈ ہو جائیں گی. تو K3 NO2 NO3 ڈیوائڈیڈ بائی K4 N2O5. تو یہ ہمارے پاس NO کی ویلیو آ گئی, جس کو ہم ایکویشن نمبر 2 کہہ لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس آ گئی ایکویشن نمبر 2. تو یہ میں نے میکانزم آپ کی آسانی کے لیے لکھ لیا ہے. تو اب ہم نے ریٹ آف فارمیشن آف NO3 فائنڈ کرنی ہے. ریٹ آف فارمیشن آف NO3. تو ریٹ آف فارمیشن آف NO3 کیسے آئے گی؟ ہمارے پاس ریٹ آ جائے گا NO3 انٹو dt از ایکول ٹو. تو سب سے پہلے میکانزم میں ہم دیکھیں گے کہاں کہاں NO3 آیا ہوا ہے. تو NO3 ایک یہاں پہ ہے, یہاں پہ بھی ہے, یہاں پہ بھی ہے. تو 3 ریئیکشن میں NO3 آیا ہوا ہے. تو کیسے لکھیں گے؟ تو ہم فارمیشن پڑھ رہے ہیں, تو دیکھیں K1 پہلے کانسٹنٹ لکھتے ہوتے ہیں, K1 آئے گا, اس کے بعد یہاں پہ NO3 بن رہا ہے تو اس لیے پازیٹیو سائن ہی آئے گا. تو ریئیکٹنٹ کیا ہے ہمارے پاس؟ N2O5. ریٹ جب بھی لکھتے ہیں تو لیفٹ سائڈ پہ ہم کیا لکھتے ہیں؟ ریئیکٹنٹس کو لکھتے ہیں نا. تو اس لیے K1 اور ہمارے پاس ریئیکٹنٹ یہ آ گیا. اس کے بعد NO3 ہمارے پاس ڈیکمپوز میں آ رہا ہے, تو K2 کے ساتھ کیا آ جائے گا؟ مائنس آ جائے گا. اس کے بعد ہمارے پاس 2 ریئیکٹنٹ ہے یہاں پہ NO2 اور NO3, تو یہ آ جائیں گے. اس کے بعد K3 میں بھی NO3 ہے, تو یہاں پہ بھی یہ کیا ہو رہا ہے؟ ڈیکمپوز ہو رہا ہے. تو حالانکہ ہم تو کیا کر رہے ہیں؟ ریٹ آف ایکسپریشن کس کا لکھ رہے ہیں؟ فارمیشن کا. تو اپوزٹ ہو گیا, تو نیگیٹو سائن ہے گیا, تو نیگیٹو K3 اور ریئیکٹنٹس یہ دونوں آ جائیں گے NO2 اور NO3. اب ہم NO اور NO2 کی ویلیوز کو فائنڈ نہیں کر سکتے, اس لیے ہم اسٹیڈی اسٹیٹ آف اپروکسیمیشن کو اپلائی کریں گے. اسٹیڈی اسٹیٹ آف اپروکسیمیشن کیا کرے گی؟ NO کا جو ریٹ ہے اس کو 0 کے ایکول کرے گی. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا NO3 کا ریٹ, NO3 کے جو ریٹ ہے اس کو 0 کے ایکول کرے گی. تو یہ ساری ویلیوز 0 کے ایکول ہو جائے گی. تو ہمارے پاس کیا آ جائے گی؟ K1 N2O5 مائنس K2 NO2 NO3 مائنس K3 NO2 اور NO3, یہ کس کے ایکول آ جائے گا؟ 0 کے. اب کیا کرنا ہے؟ جو ویلیوز نیگیٹو والی ہیں نا ان کو کیا کرنا ہے؟ از ایکول کے اس سائڈ پہ لے جانا ہے. تو یہ ہمارے پاس K1 آ گیا N2O5 از ایکول ٹو K2 NO2 NO3 پلس K3 NO2 NO3 آ گئی ہمارے پاس. تو یہاں پہ دیکھیں NO2 اور NO3 کامن آ رہے ہیں, تو ہم اس کو کامن لے لیں گے. تو یہ ہمارے پاس ایز اٹ از آ جائے گا. تو کامن لیں گے NO2 اور NO3 کو, تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا K2 پلس K3 ہمارے پاس کامن آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہاں سے ہم نے ویلیو کس کی فائنڈ کرنی ہے؟ NO3 کی. تو NO3 ادھر رہے گا, باقی ساری ویلیوز اس سائڈ پہ چلی جائیں گی. تو K1 N2O5 ڈیوائڈیڈ بائی, تو یہ ادھر آ جائے گا, نیچے آ کے ڈیوائڈ ہو جائے گا, اور ساتھ K1 پلس K3
2 भी आ जाएगा। तो ये हमारे पास NO3 की वैल्यू आ गई है। अब इस NO3 की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर 3 कह लेते हैं। अब हमारे पास इक्वेशन नंबर जो 2 आई थी वो क्या आई, ये हमारे पास जो इक्वेशन नंबर 2 आई थी इसमें यहाँ पे ये जो NO3 है इसकी जगह जो हमने NO3 की जो वैल्यू पुट की आई है हमारे पास, वो वैल्यू को पुट करेंगे। तो ये इक्वेशन नंबर 2 मैंने लिख ली है। अब ये जो NO3 की ये वाली वैल्यू आई थी जो इक्वेशन नंबर 3 है, इसको इसमें पुट करेंगे। तो मैं लिख लेती हूँ NO इज़ इक्वल टू K2NO2, ये हमारे पास रहेगी, और K4N2O5 रह गया, और ये मल्टीप्लाई हो रहा है NO3 की क्या वैल्यू आई है, K1N2O5 डिवाइडेड बाय NO2, और इसके लिए ब्रैकेट इस तरह आएंगे K1 प्लस K2। तो यहाँ पे देखें N2O5 से कट, NO2 से कट हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगी K1 और K2 डिवाइडेड बाय K4 इंटू K1 प्लस K2। तो ये हमारे पास NO की वैल्यू आ गई है। अब जब NO और इसको इक्वेशन नंबर हम कह लेते हैं 4, NO और NO3 की जो वैल्यू आ गई है इसको इक्वेशन नंबर 1 में पुट करेंगे। ये हमारे पास इक्वेशन नंबर 1 थी, ये जस्ट मैंने वैसे ही लिखी है ताकि इजी हो आपको समझने के लिए। तो इसमें हम पुट करेंगे NO की जो हमने वैल्यू निकाली है और NO3 की इन इक्वेशन 1 में, ठीक है। तो हमारे पास ये आ जाएगा K1N2O5 एज इट इज़ आ जाएगा, माइनस K2NO2 भी एज इट इज़ आ जाएगा, और NO3 की जगह जो हमने वैल्यू निकाली थी वो क्या थी, हमारे पास थी K1N2O5, और नीचे थी हमारे पास K2 प्लस K3N2NO2 हमारे पास थी, ये आ जाएगी, और प्लस हमारे पास आ जाएगा K4NO की जो हमने वैल्यू निकाली थी वो पुट करेंगे। NO की जो दूसरी वाली वैल्यू थी ना, जो इक्वेशन नंबर 4 आई है, वो वाली पुट करनी है आपने, K4 K2 प्लस K1, ठीक है, ये वैल्यू आ गई, और साथ में हमारे पास क्या रह गया, N2O5 रह गया, ठीक है। अगर इस इक्वेशन में देखें तो हमारे पास N2O5 इसमें भी है, तो इसमें देखें K1N2O5 इसमें भी है, K1N2O5 इसमें भी है, K1N2O5 इसमें भी है। तो K1N2O5 को हम क्या ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे, और N2O5 हमारे पास कॉमन आ जाएगा। तो अंदर हमारे पास जो वैल्यू रह जाएगी इसकी जगह क्या आ जाएगा, 1 माइनस K2NO2 डिवाइडेड बाय K2 प्लस K3NO2 आ जाएगा, प्लस में हमारे पास नीचे आ जाएगा K4 और K2 डिवाइडेड बाय K4 K2 प्लस K1, और ये हमारे पास सारी वैल्यू आ गई है। तो इसमें देखें NO2 यहाँ पे भी है, NO2 यहाँ पे भी है, ये कट हो जाएगा, K4 यहाँ पे भी है, K4 यहाँ पे भी है, ये कट हो जाएगा। तो उसके बाद हमारे पास जो वैल्यू रह जाएगी वो आ जाएगी K1N2O5, ये जो हमने कॉमन लिया हुआ है ये वो है, और अंदर जो वैल्यू रह जाएगी वो 1 माइनस K2 इंटू K2 प्लस K3 प्लस K2 इंटू K2 प्लस K3 है हमारे पास आ जाएगी, ये NO की वैल्यू में यहाँ पे K3 था, तो यहाँ पे भी K3, तो यहाँ पे भी K3 आएगा। अब हम क्या करेंगे, इस पूरी वैल्यू का एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम में हमारे पास नीचे क्या आएगा, K2 प्लस K3 आएगा, K1N2O5, ठीक है, और यहाँ पे एलसीएम में हमारे पास आ जाएगा K2 प्लस K3 आ जाएगा। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे K2 प्लस K3
माइनस K2 प्लस K3 इज़ इक्वल, ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे देखें प्लस और माइनस वाला आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो K1N2O5 इज़ इक्वल टू आ जाएगा हमारे पास, ये प्लस हो जाएंगे तो 3K3 आ जाएगा इंटू K2 प्लस K3 हमारे पास आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ जाएगी वैल्यू 3K1 K3N2O5 इंटू K2 प्लस K3 हमारे पास आ जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे कर लेते हैं कि ये हमारे पास 3K1 K3 इंटू K2 प्लस K3 जो आ रहा है, इसको हम कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं कि ये हमारे पास सारी कॉन्स्टेंट्स ही हैं, तो इनको हम K के इक्वल रख लेते हैं। तो ये हमारे पास आ जाएगा KN2O5। तो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ N2O5 हमारे पास किसके इक्वल आ गई है, इज़ इक्वल टू KN2O5, जो हमने रेट एक्सप्रेशन शुरू में लिखा था ना, जनरल मैकेनिज्म के बाद जो सेकंड स्टेप में हमने लिखा था। तो ये हमने एक्सपेरिमेंटली प्रूव कर लिया कि वो रिएक्शन और उसका जो मैकेनिज्म है वो सही है।